बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। अल्लाह ताला हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हम दोस्तों को दीन दुनिया की इज़्ज़तों से माला माल फरमाए और अल्लाह करीम तमाम आलम इस्लाम की भी खैर फरमाए। आज हम आपके लिए जो वजीफ़ा लाए हैं वो 1 मिनट का है और इस वजीफ़े को आप किसी जायज़ हाजत के लिए कर सकते हैं। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से आपकी हर किस्म की हाजात अल्लाह पाक पूरी फरमाएगा। इस वजीफ़े की मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली इस्लामिक वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। आज का हमारा वजीफ़ा असर की नमाज के बाद का वजीफ़ा है, लिहाजा हम आपको वजीफ़ा बताने से पहले नमाज असर के कुछ फ़ज़ाइल बताते हैं। अल्लाह के यहाँ असर और फजर के वक्त की बड़ी अहमियत और वक़्त है और इसी तरह से इस वक्त के वज़ाइफ की भी ऐसी ही वक़्त है। आइए अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की रोशनी में आपको बताते हैं असर की नमाज की क्या फजीलत बताई गई है। सही बुखारी की हदीस नंबर 554 की रिवायत है कि जलील बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है, उन्होंने कहा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद पर एक नज़र डाली, फिर फरमाया कि तुम अपने रब को आखिरत में इसी तरह देखोगे जैसे इस चाँद को अब देख रहे हो। इसको देखने को तुमको कोई जहमत भी ना होगी, बस तुम ऐसा कर सकते हो। सूरज तलू होने से पहले वाली नमाज यानी फजर और सूरज के गरूब होने से पहले वाली नमाज यानी असर से तुम्हें कोई रोक ना सके तो ऐसा ज़रूर करो। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई कि पस अपने मालिक की हम्दो तस्बीह कर सूरज तलू होने और गरूब होने से पहले। रावी हदीस बयान करते हैं इस हदीस का मफहूम ये है कि असर और फजर की नमाजें तुमसे छूटने ना पाएं, उनका ख़ास तौर पर तुम ध्यान रखो। और सही बुखारी की हदीस नंबर 555 में रिवायत किया गया है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात और दिन में फरिश्तों की ड्यूटियां बदलती रहती हैं और फजर और असर की नमाजों में ड्यूटी पर आने वाले और रुखसत पाने वालों का इज्तिमा होता है। फिर तुम्हारे पास रहने वाले फरिश्ते जब ऊपर चढ़ते हैं तो अल्लाह ताला पूछता है, हालांकि वो उनसे पहले अपने बंदों के मुतालिक जानता है कि मेरे बंदों को तुमने किस हाल में छोड़ा। वो जवाब देते हैं कि हमने उन्हें छोड़ा, वो फजर की नमाज पढ़ रहे थे और जब उनके पास गए तब भी वो असर की नमाज पढ़ रहे थे। वैसे तो अल्लाह के यहाँ तमाम नमाजों की अहमियत है, लेकिन असर की फजीलत को ख़ास तौर पर जिक्र फरमाया है, इसलिए चाहिए पांचों नमाजों की पाबंदी की जाए और फजर और असर की नमाजों का ख़ास तौर पर एहतमाम किया जाए ताकि जल्दी हमारा अमाल नामा अल्लाह के पास जाए तो हमारी हाज़री अल्लाह के यहाँ पेश हो। अल्लाह को असर का वक्त इस कदर महबूब है कि इस वक्त की अल्लाह पाक ने कुरान पाक में कसम भी खाई है। एक और हदीस पाक का मफहूम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों से मुखातिब होकर फरमाते हैं, ऐ मेरे बंदे, तुम फजर की नमाज के बाद और असर की नमाज के बाद कुछ देर मुझे याद कर लिया कर, बाकी औकात में तेरा मुईन और मददगार हूँगा। ज़रा गौर फरमाएं, जिसका मुईन और मददगार अल्लाह हो जाए
تو اس کو کسی اور کی مدد کی ضرورت رہتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ لیکن افسوس کہ آج یقین کی کمزوری کی وجہ سے ہم رات دن کے لیے ٹھوکریں تو کھاتے ہیں، لیکن تھوڑی دیر کے لیے اللہ کی یاد میں بیٹھنا ہمیں دشوار معلوم ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ عصر کی نماز کے بعد اور فجر کی نماز کے بعد تھوڑی دیر کے لیے لازمی اللہ تعالیٰ کو ضرور یاد کریں۔ آج کا ہمارا وظیفہ بھی عصر کی نماز کے ساتھ منسلک ہے۔ آئیے آپ کو آج کے وظیفے کے متعلق تفصیل سے بتاتے ہیں، جو کہ 1 منٹ کا وظیفہ ہے، لیکن بڑا ہی مؤثر اور مجرب وظیفہ ہے۔ اگر آپ کو ہر طرف سے مایوسی ہے اور آپ کی کوئی حاجت پوری نہیں ہو رہی اور آپ کو چاہیے کہ نماز عصر کے بعد 3 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں، یا حیو، یا حلیمو، یا حکیمو، یا عزیزو، یا کریمو، اقضا حاجات بے حقی، ایاک نعبدو و ایاک نستعین پڑھ لیا کریں، اور اس عمل کو لگاتار 21 روز تک کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی جس قسم کی بھی حاجت ہوگی ضرور قبول ہوگی، بشرطیہ کہ حاجت جائز ہو۔ ناجائز حاجت یا کاموں کے لیے وظیفہ فائدے کی بجائے نقصان دے گا۔ یاد رہے کہ یہ وظیفہ بہت مختصر اور آسان ہے، اس لیے بجائے 21 دن کے اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیا جائے۔ انشاءاللہ پوری زندگی میں پریشانی نہیں ہوگی۔ اللہ آپ کی جائز حاجات کو غیب سے پورا فرمائے گا۔ ہمیں چاہیے ہر حال میں اللہ ہی سے مانگیں، کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی اور داتا ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے، لہذا اللہ ہی کو پکارا جائے تو بہتر ہے۔ خوشی میں بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر کوئی تکلیف اور پریشانی کا سامنا ہو تو پھر بھی اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ جیسا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد کا مفہوم ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر شخص اپنے رب سے اپنی ساری حاجتیں مانگے، حتیٰ کہ جب جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو اس سے مانگے۔ یعنی بندہ یہ خیال نہ کرے کہ اتنے بڑے آستانے سے چھوٹی چیز کیا مانگوں، کوئی بڑی حاجت مانگوں گا، نہیں، ہر حاجت مانگو، چھوٹی ہو یا بڑی۔ اگر اس سے بڑی چیز مانگی جائے تو بتاؤ چھوٹی حاجتوں کے لیے کون سا دروازہ ہے؟ غلام اپنے آقا سے ہر چیز مانگا کرتے ہیں۔ اللہ وہ داتا ہے جو کہ ہر وقت دینے کے لیے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ وہ چاہتا ہے اپنے بندے کو کسی نہ کسی بہانے سے عطا کرے۔ جب انسان اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی توبہ قبول فرماتا ہے، اور جب بندہ اللہ کے حضور ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ خوش ہوتا ہے۔ اللہ ان بندوں سے ناراض ہوتا ہے جو اس سے نہیں مانگتے۔ اللہ خود قرآن پاک میں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ دعا مانگنا سعادت کی بات ہے۔ جو لوگ لمبی لمبی دعائیں کرتے ہیں خوش نصیب ہیں، اور جو دعا نہیں مانگتے یہ ان کی بدبختی کے لیے کافی ہے۔ قیامت کے دن جب انسان اعمال کا حساب دے رہا ہوگا تو بہت سی نیکیاں ایسی ہوں گی جن کے بارے میں اسے علم نہ ہوگا، اور پھر اسے بتایا جائے گا کہ تمہاری ان دعاؤں کا صلہ ہے جو تم نے بچپن یا جوانی میں کی تھی۔ تو کہتے ہیں اس وقت انسان تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں اس کی کوئی دعا قبول نہ ہوتی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔